अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आदिल निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, एक तरफ ईरान की जानिब से GCC ममालिक को निशाना बनाया जा रहा है। सबसे ज़्यादा मुतासरा जो इलाका है ईरान के हमलों से वो UAE है, दुबई है। और वजह आपको पता है, जंग अमेरिका और इसराइल ने शुरू की थी और UAE की जो हुकूमत है जनाब, उन्होंने इसराइलियों को जो UAE में मौजूद हैं उनको जनाब प्रोटोकॉल देना शुरू कर दिया है। किस नौइयत का प्रोटोकॉल दिया गया और किस तरह लोगों में कह लें सामूहिक गम और गुस्सा भी पाया जा रहा है इस वजह से। और साथ जनाब ये रीजन जंग की जानिब मज़ीद बढ़ती चली जा रही है। आज भी कई जगहों पर अटैक हुए हैं और दोहा ने, कतर ने अपने कुछ इलाके खाली कराना शुरू कर दिए हैं। इससे आप इस जंग की शिद्दत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। आज के व्लॉग में आपको इस रीजन की सूरत हाल बताते हैं और लोग किन रास्तों से एवैक्यूएट कर रहे हैं, कौन सा रास्ता UAE में जो लोग मुकीम हैं वो इस्तेमाल करके मुत्तहिदा अरब अमारात को छोड़ रहे हैं, ये भी आपको बताते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, आज एक छोटी सी आपसे अपील करनी है, एक रिक्वेस्ट आपसे करनी है। फेसबुक की जानिब से हमारा एक पेज आदिल निज़ामी स्पीक्स, इस नाम से आप हमारा यूट्यूब चैनल पे ये वीडियो देख रहे हैं, इसी नाम से हमारा फेसबुक पर एक पेज था। 3 लाख उसके फॉलोअर्स थे। ये हमने जंग की जो हम कह लें कि लाइव चीज़ें दिखा रहे हैं, रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो वहाँ पर हैपनिंग है वो आपके सामने रख रहे हैं। इसको बुनियाद बनाकर फेसबुक ने हमारा ये पेज सस्पेंड कर दिया। हमने अपील की और अपील भी हमारी रिजेक्ट कर दी है। अब ये 3 लाख इसके ऊपर फॉलोअर्स थे और ख़ासी हमने इस पर मेहनत कर रखी थी। आप लोग वहाँ भी हमारी वीडियोस देखते थे। मोनेटाइज्ड ये पेज था और एक अर्निंग का भी हम लोगों का सोर्स था। अब ये जनाब सस्पेंड हो गया है, ख़त्म हो गया है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि एक नया पेज हमने बनाया है आदिल निज़ामी पॉडकास्ट के नाम से। उस नाम को रिपीट हम कर नहीं सकते। शायद आगे चलकर किसी भी स्टेज पे दोबारा हम उसको रिकवर करने में कामयाब हो जाए, अभी तक तो नहीं हुए। तो आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो हमारा पेज है फेसबुक के ऊपर आदिल निज़ामी पॉडकास्ट, इसको आप लाजमी जो है इसको फॉलो करें। यहाँ पर भी आप जो अपडेट्स हैं वो देख पाएंगे। जो हमारा प्रीवियस पेज था, मतलब 28 डेज़ में 45 मिलियन लोगों ने उस पेज के ऊपर वीडियोस देखी थी, व्यूज़ थे। तो ये आप लोगों की मोहब्बत थी, थैंक यू सो मच। अब हम जनाब आज के व्लॉग की जानिब बढ़ते हैं। दुबई से लोगों का इनखला जारी है, UAE लोग छोड़कर जा रहे हैं। दोहा में भी एक पैनिक की सूरत हाल है। आज जिस टाइम मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इससे कुछ देर पहले तक भी इन ममालिक के ऊपर ईरान की जानिब से जो ऑब्जेक्ट हैं वो भेजे गए हैं जाकर, जिन्होंने वहाँ पर निशाना बनाया है। एज़ पर ईरान की जो वहाँ पर अमेरिकन प्रेजेंस है वो उसको हिट कर रहे हैं। लेकिन सिविलियन जो आबादियाँ हैं, जो वो हाई राइज़ हैं, वो भी मुतासरा आपको होती हुई नज़र आ रही हैं, जिसकी वजह से ट्रस्ट लोगों का ख़त्म होता जा रहा है। लोग बड़ी तादाद में वहाँ से निकल रहे हैं। ये जो पूरा माजरा है, इस जंग का आगाज़ इसराइल ने किया। इसराइल से हम ज़रा आगाज़ कर लेते हैं, जिस पर कह लें कि बड़ा लोग सीख पा हैं, बड़ी तनकीद की जा रही है अमाराती हुकूमत पर। अमाराती हुकूमत ने जनाब 600 इसराइली शहरी 2 जहाज़ भर कर दुबई से जनाब उनको भेजा है और भेजा का उनको तलबीब जनाब जाके जहाज़ लैंड किया है। और इन जो 2 जहाज़ के इसके तमाम अखराजात UAE की गवर्नमेंट ने बर्दाश्त किए हैं, जिस पर जनाब जो इजरायली हुकाम हैं उन्होंने UAE की गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा किया और कहा जी आपकी हमारी जो दोस्ती है वो मज़ीद मजबूत हो गई है इस वाक़े के बाद। आप पहले भी हमारे बड़े अच्छे आपके साथ टाइज़ थे और अब तो डिप्लोमेटिक टाइज़ भी हो चुके थे, लेकिन आपने जो एक्ट किया है हमारे लोगों को बाहिफाजत वहाँ से निकाला है, तो हम आपके बड़े मशकूर हैं। और हमारे जो मरासिम है वो मज़ीद गहरे हो गए हैं इस वजह से। अब ये मरासिम तो गहरे हुए हैं, लेकिन जनाब ईरान सीख पा है और ईरानी कौम सीख पा है कि अरब ममालिक है ये क्या कर रहे हैं जनाब। वो दुश्मन जो मुसलमानों को गज़ा में हिट कर रहा है, लेबनान में हिट कर रहा है, शाम में हिट कर रहा है, तो आप उनके साथ मरासिम चलें। अब ये हर कंट्री के अपने मामलात हैं, जैसे को चलना चाहें। अब एक तनकीद जो है वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अब जनाब आज जो हिट हुआ है उससे पहले भी जो इन कंट्रीज़ के अंदर जो जाकर ऑब्जेक्ट लगे हैं, लोगों का एतमाद उठता चला जा रहा है। अमेरिकन बड़ी तादाद में वहाँ से निकल गए हैं, यूरोपी निकल गए हैं, अब इसराइली अपने लोग वहाँ से निकाल रहे हैं। सफारती अमला कम हो गया। जो हमारे पाकिस्तानी शहरी हैं, जो इंडियन लोग हैं, जो फ़्लाइट नहीं अफोर्ड कर पा रहे, वो बरास्ता सड़क जनाब ओमान का बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं। कल बहुत सारे विजुअल इस तरह के सामने आए, क्योंकि ईद का सीज़न है। लोग ईद पर वैसे भी अपने प्यारों के साथ ईद मनाने के लिए पाकिस्तान है, जिन भी कंट्रीज़ के लोग होते हैं, हम नेटिव अपने मुल्कों में जाते हैं, तो जनाब बड़ी तादाद वहाँ से दुबई से अगर आप मैप के ऊपर भी देखें तो अराउंड कोई 1.5 से 2 घंटे की ड्राइव के बाद मुकम्मल एक हाईवे है, शारजा के करीब से गुजरती है और ये जनाब ओमान के अंदर दाखिल हो जाए। ओमान का भी वो इलाका, ओमान एक बहुत बड़ा मुल्क है, लेकिन अगर आप उसको मैप पे देखें तो ज़मीनी तौर पे बहुत सारे कह लें कि बिल्कुल कोस्टल लाइन के साथ एक रोड आता है और आगे आकर बिल्कुल आपने हरबस जो चौक पॉइंट जिसको हम लोग अक्सर बात करते हैं, ये सारा ओमान का ही एरिया है। यहाँ जा रहे हैं, वहाँ से फिर आगे बारास्ता सड़क जो है वो मस्कत और इस तरह की चीज़ें, वहाँ के जो डिफरेंट उनके जो शहर हैं, सहार है, डिफरेंट मतलब सिटीज़ हैं, वहाँ जाके रुक रहे हैं और बारास्ता कह लें जहाज़ पर मस्कत उनको जाना पड़ता है और वहाँ से इस रास्ते से लोग निकल रहे हैं, क्योंकि फ़्लाइट ऑपरेशन उस तरह से अभी तक रिज्यूम नहीं हो पाया।
اور جو فلائٹیں چل بھی رہی ہیں مخصوص لوگوں کو لے کر وہ وہاں سے کہہ لیں کہ آپریٹ ہو رہی ہیں، یا پھر پوری کی پوری چارٹرڈ پروازیں ہیں. اسرائیل نے تو یہ اناؤنس کر دیا، لیکن بہت سے یورپی ممالک اپنے لوگوں کو وہاں سے نکال چکے ہیں جو بالکل ابھی تک کسی قسم کی اناؤنسمنٹ نہیں کر رہے ہیں. ان کے جو سفارتی عملہ ہے اپنے لوگوں کو وہاں سے نکال رہے ہیں. اب ذرا بات کر لیتے ہیں دوحہ قطر کی. قطر کا کیپٹل سٹی اور جدت کے لحاظ سے اس ریجن میں ایک ابھرتی ہوئی ایک کہہ لیں کہ جگہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. فیفا کا ورلڈ کپ ہوا، خاصا انفراسٹرکچر وہاں پہ بنا، اور بڑی قطر ایئر ویز جدید ایئر لائن ہے، جدید قسم کا وہاں پہ سسٹم دیکھنے کو ملتا ہے. اب جناب جس طرح سے وہاں جا کے آبجیکٹ ہٹ کر رہے ہیں، قطر کی جو حکومت ہے انہوں نے کچھ علاقوں سے لوگوں کو انخلا کرا دیا ہے خود سے. وہ علاقے کون سے تھے؟ جہاں سے ڈپلومیٹ رہ رہے تھے، جہاں پر سفارتی عملہ یا سفارت خانے موجود تھے، یا پھر جہاں پر بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں ان کے دفاتر موجود تھے. ان کو کہا گیا کہ جناب آپ کو کسی اور جگہ منتقل کر رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پر اس کا کام شروع کر دیا گیا ہے. اس چیز سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پر کتنا اس ٹائم پینک ہوگا. ادروائز حکومت کسی بھی صورت اس طرح کا انیشیٹو نہ لیتی. اب وہاں پہ ڈر اور خوف کا عالم، یہاں آپ اس کو خود سے جج کر سکتے ہیں کہ لوگوں کو وہاں سے خود سے نکالنا شروع کر دیا گیا. عموماً کسی بھی کنٹری کے اندر جو سفارت خانے ہوتے ہیں، جو ڈپلومیٹک یا بڑی بڑی جو کمپنیز کے آفیسز ہوتے ہیں، بالکل پوش علاقہ جو ہوتا ہے نا، جو سب سے ایلیٹ والا علاقہ، جہاں انفراسٹرکچر بھی بہترین ہوگا، سیکورٹی بھی بہت اعلیٰ ہوگی، کیونکہ وہاں غیر ملکیوں نے رہنا ہے. تو سب سے بہترین جو علاقے ہوتے ہیں پاکستان میں بھی، اسلام آباد اگر آپ دیکھ لیں تو ریڈ زون سارا وہاں ڈپلومیٹس ہیں اندر، تو پوری سڑکیں سارا انفراسٹرکچر وہاں سب سے آؤٹ آف دا لائن آپ کو نظر آئے گا. F6 کا علاقہ ہے، F7 کا علاقہ ہے. تو اسی طرح جناب وہ جو پوش علاقے ہیں ان کو قطر کی حکومت نے خود سے خالی کروانے کا فیصلہ کیا ہے، اور ساتھ ساتھ لوگوں کا خود سے بھی جو انخلا ہے وہ بھی جاری ہے. پاکستان نے لبنان سے کوئی 170 کے قریب اپنے جو لوگ ہیں ان کو نکالا. کل یہ خبریں آ رہی تھیں. اب جی سی سی ممالک کے ساتھ جس طرح کی پاکستان کی ٹائز ہیں، جس طرح کے ہمارے مراسم ہیں، 6 ملین کے قریب پاکستانی وہاں پر کام کاج کے لیے موجود ہیں، اس طرح سے خبریں نہیں آ رہی، لیکن لوگ از خود اپنے تئیں وہاں سے نکل رہے ہیں. 2 دن پہلے میری ایک صاحب سے ملاقات ہوئی، وہ جناب باراستہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے تو کچھ فیل نہیں ہوا، میں دبئی میں موجود تھا، اور دبئی سے جناب کوئی ہارڈلی کوئی 60 سے 70 مائل اوے جب میں وہاں پر رہ رہا تھا. آپ نے چند دن پہلے کچھ خبریں دیکھی ہوں گی کہ وہاں پر جو دبئی سے کے جو مضافاتی علاقے ہیں وہاں پر بھی کچھ آبجیکٹ جا کے لگے. تو انہوں نے کہا جی فوری طور پر جناب ہم نے وہاں سے نکل کر عمان گئے ہیں، اور عمان کے راستے پھر ہم لوگ پاکستان ابھی پہنچے ہیں. تو اب ایک غیر یقینی کی وہاں پہ سچویشن بنتی چلی جا رہی ہے، اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح کی میل ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور جس طرح کل اور آج امریکہ نے جس طرح وہاں پہ اپنے جو اہداف ہیں ان کو نشانہ بنایا، اور ریٹیلیٹ جس طرح ایران نے کیا ہے، جس طرح انہوں نے امریکن وہاں پہ پریزنس کو نشانہ بنایا، اب تو خود سے امریکنز بھی مان رہے ہیں شاید انہوں نے ایران کے جو سرپرائز اس نے ہلا کر رکھ دیا. اور جس طرح ایرانی قوم ہمیں منظم نظر آئی، کل وہاں ان کے پریزیڈنٹ جو ہیں القدس ریلی کے اندر موجود ہیں، کل ان کے آرمی چیف وہاں پر موجود ہیں، ان کے جناب جو ایک کہہ لیں کہ سیکورٹی ایڈوائزر ہیں علی لاریجانی وہ آپ کو نظر آئیں گے، عباس عراقچی جو فارن منسٹر ہیں وہ نظر آئیں گے. شہر کے اندر تہران میں دائیں بائیں میزلز گر رہے ہیں، دائیں بائیں امریکن حملہ کر رہے ہیں، لیکن ان کی لیڈرشپ اپنے لوگوں کے ساتھ بالکل شانہ بشانہ کھڑی ہمیں نظر آئی. پاکستانی پرائم منسٹر نے بھی وزٹ کیا ہے، اور ساتھ میں فیلڈ مارشل بھی گئے. فیلڈ مارشل کے یونیفارم کو لے کے پاکستان میں بہت سارے تبصرے ہو رہے ہیں کہ جو جنگ کے ٹائم پیریڈ میں ایک پروفیشنل یونیفارم ہوتا ہے وہ انہوں نے پہن رکھا ہے، جو سرمونیل جب کسی کو ملنا ہوتا ہے یونیفارم جو ہوتا ہے وہ نہیں پہن رکھا. تو اس کو بھی بہت سے لوگ جو اس کو ریڈ کرنے والے ریڈ کر رہے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے. بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ جنگ لمبا عرصہ چلے گی. اگر یہ چلے گی تو اس کے کانسیکوینسز، اس کے اثرات جو ہیں وہ پوری ریجن پہ آئیں گے. وہ آپ نے پاکستان میں پیٹرول کی صورت میں دیکھ لیا، سوئی گیس اور یہ آپ کی جو LNG وہ نہیں آئے گی. تو انڈیا میں بھی اسی طرح ہے کہ وہ تو جو گھریلو سلنڈر ہے اس کے اوپر بھی کوئی بین لگانے جا رہے ہیں. تو شاید اگلے چند دنوں میں، چند ہفتوں میں اس کے مزید اثرات ہم لوگ فیل کریں گے. لیکن سب سے زیادہ جو چیزیں متاثر ہو رہی ہیں وہ GCC جو 6 ممالک ہیں، ماں سوائے سعودی عربیہ کے فی الحال تک. سعودی عربیہ کے پاس ریڈ سی کا رستہ بھی موجود ہے، اور سعودی عربیہ اس پورے معاملے میں فی الحال سسٹین کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور عمان سسٹین کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن باقی قطر، بحرین، آپ کا UAE، ان کے لیے خاصی اس ٹائم قطر، ان کے لیے خاصی مشکلات کویت کے لیے دیکھنے کو مل رہی ہے. تھینک یو سو مچ.